सिक्योरिटी फोर्सेस का बन्नू के इलाके बकाखेल में ऑपरेशन। ISPR के मुताबिक फोर्सेस से शदीद झड़प में 8 खारिज मारे गए, 7 जख्मी हो गए। दहशत गर्दों से बहादुरी से लड़ते हुए मेजर आतिफ समेत पाक फौज के 3 जवान शहीद हो गए। शोहदा में नाइक आज़ादुल्ला और लांस नाइक गजमफर अब्बास शामिल। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ सऊदी अरब से कतर पहुँच गए। दोहा एयरपोर्ट पर कतरी वज़ीर ने इस्तकबाल किया। शहबाज शरीफ की अमीर कतर से मुलाकात होगी। कतरी वज़ीर-ए-आज़म से भी मिलेंगे। कतरी क़यादत से मुलाकातों में दो तरफ़ा ताल्लुकात के तमाम पहलुओं का जायज़ा लिया जाएगा। तिजारत और सरमायाकारी पर गुफ्तगू होगी। पाकिस्तान की मुआशी तरक्की के लिए सऊदी अरब 2 कदम आगे। सरमायाकारी 2.2 अरब से बढ़ाकर 2.8 अरब डॉलर करने का ऐलान। सरमायाकारी में मज़ीद इजाफे की खुशखबरी भी सुना दी। सऊदी वज़ीर सरमायाकारी की शहबाज शरीफ के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। वज़ीर-ए-आज़म ने ताउन पर सऊदी वलीअहद का शुक्रिया अदा किया। कहा सऊदी अरब से मिलकर खुशहाली हासिल करेंगे। जुडिशल कमीशन के लिए हुकूमत और अपोजिशन अरकान के नाम सामने आ गए। कौमी असम्बली से बिलावल भुट्टो और सेनेट से इरफान सिद्दीकी हुकूमत का हिस्सा होंगे। PTI ने कौमी असम्बली से उमर अयूब और सेनेट से शिबली फराज के नाम दिए। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जज जस्टिस मंसूर अली शाह ADR कमेटी के चेयरमैन मुकर्रर। चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी ने तनाज़ात के मुतबादल हल के लिए कमेटी की तश्कील नौ कर दी। जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस शाहिद वहीद भी शामिल। मोहम्मद यासीन चीफ जस्टिस पाकिस्तान के सेक्रेटरी तैनात। सुप्रीम कोर्ट की रजिस्ट्रार जजीला असलम को भी तब्दील करने का फैसला। लाहौर में स्मॉग का खौफनाक फैलाव। कई इलाकों में ग्रीन लॉकडाउन नाफिज। तामीराती सरगर्मियों और मोटरसाइकिल रिक्शों पर पाबंदी आयद। कमर्शियल जनरेटर भी नहीं चलाया जा सकेगा। कोयले और लकड़ियां जलाने वाले फूड पॉइंट्स बंद। रात 8 बजे के बाद बारबेक्यू पर पाबंदी होगी। रात 10 बजे शादी हॉल बंद कर दिए जाएंगे। डेविस रोड, एडजर्टन रोड, ठंडी सड़क और कश्मीर रोड शामिल। शिमला पहाड़ी ता गुलिस्तान सिनेमा तक का इलाका हसास करार। रेलवे हेडक्वार्टर्स और एम्प्रेस रोड पर ग्रीन लॉकडाउन। ठंडी सड़क से अल्लामा इकबाल रोड भी शामिल। स्मॉग बन गया जान का रोग। लाहौर में दिसंबर में पड़ने वाली स्मॉग अक्टूबर में ही जोबन पर चली गई। खौफनाक फ़ज़ाई आलूदगी में आम मास्क नाकारा हो गए। घर घर बीमारियां फैल गईं। नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और बुखार के मरीजों से अस्पताल और क्लिनिक्स भर गए। पंजाब हुकूमत का प्राइमरी स्कूलों में छुट्टी पर गौर। लाहौर के गिर्द जदीद टेक्नोलॉजी से एक ग्रीन रिंग बनाने का इनकलाबी फैसला। लाहौर ग्रीन मास्टर प्लान के तहत दरख्तों की दीवार बनाई जाएगी। मरीम नवाज का भारत से स्मॉग डिप्लोमेसी का ऐलान। कहती हैं स्मॉग का मसला सियासी नहीं इंसानी है। दोनों पंजाब को मिलकर इक़दामात करना होंगे। हवाओं को नहीं पता दोनों ममालिक के दरमियान सरहद है। वज़ीर आला भारतीय पंजाब के हम मनसब को ख़त भी लिखेंगी। मरीम नवाज की दिवाली पर हिंदू बरादरी को मुबारकबाद। 20 दिसंबर तक अक़लियती कार्ड मुतारिफ कराने का ऐलान। लाहौर में पाकिस्तान के पहले सरकारी कैंसर अस्पताल का संग बुनियाद रख दिया गया। वज़ीर आला मरीम नवाज का तकरीब से खिताब। कहा आज नवाज शरीफ की ख्वाहिश पूरी होने जा रही है। नवाज शरीफ कैंसर अस्पताल 920 बिस्तरों पर मुश्तमिल होगा। पहला फेज़ अक्टूबर 2025 में मुकम्मल होगा। ये महज अस्पताल का संग बुनियाद नहीं, लाखों जिंदगियों का दिया जला है। कैंसर में मुब्तला हर स्टेज के मरीज़ का इलाज होगा। ये अस्पताल मुल्क भर के आवाम के लिए है। लंदन में साबिक चीफ जस्टिस फायज़ ईसा और पाकिस्तानी हाई कमीशन की गाड़ी पर हमला। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का नादरा को वीडियो की मदद से हमलावरों को शनाख्त करने का हुक्म। हमलावरों को शनाख्त करके उनके शनाख्ती कार्ड और पासपोर्ट मनसूख किए जाएं। पाकिस्तानी हाई कमिश्नर की कार पर हमला हुआ, इस पर खामोश नहीं रह सकते। फायज़ ईसा को धमकियों का सामना था तो सिक्योरिटी क्यों फराहम नहीं की गई। सानहा 9 मई GHQ हमला केस। पानी PTI समेत दीगर मुलजिमों पर फर्द जुर्म की तारीख मुकर्रर। मुलजिमों पर 8 नवंबर को फर्द जुर्म आयद होगी। चालान की नकूल फराहम कर दी गई। GHQ हमला केस में शेख रशीद, शिबली फराज, उमर अयूब समेत 79 मुलजिमों के खिलाफ समाअत हुई।
ادارے ہماری آنکھوں کا تارا ہیں، اداروں کو ذمہ داری کا احساس ہونا چاہیے۔ مولانا فضل الرحمان کا DI خان میں جلسے سے خطاب، بولے پہلے دن سے کہا یہ الیکشن دھاندلی ہے، بات کرو تو غدار کہا جاتا ہے، کہتے ہیں قربانیوں پر شک کر رہے ہو، جمہوریت کا مقصد نظام میں عوام کی مرضی ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی رانا انصار کے گھر آمد، شہید انصار نقوی کے بیٹے کے انتقال پر تعزیت اور گہرے دکھ کا اظہار۔ وفاقی وزیر داخلہ کے ہمراہ صوبائی وزیر اطلاعات شرجیل انعام میمن بھی تھے، کہا دکھ کی اس گھڑی میں شہید انصار نقوی کے اہل خانہ کے ساتھ ہیں۔ رانا انصار اپنے بیٹے شاہزیب نقوی مرحوم کو یاد کر کے آپ دیدہ ہو گئیں۔ رانا انصار کے صاحبزادے شاہزیب نقوی چند روز قبل ٹریفک حادثے میں انتقال کر گئے تھے۔ پولیو وائرس کے پھیلاؤ میں تشویشناک اضافہ، ملک میں رواں سال کا 43واں پولیو کیس رپورٹ۔ ضلع چاغی سے تعلق رکھنے والے بچے میں پولیو وائرس کی تصدیق ہوئی۔ اب تک بلوچستان سے 22، سندھ سے 12 کیس رپورٹ ہو چکے۔ خیبر پختونخوا سے 7، پنجاب اور اسلام آباد سے ایک کیس رپورٹ ہوا۔ مہنگائی کی نئی لہر، گھی اور خوردنی آئل مزید مہنگا، درجہ دوم گھی 495 روپے کلو ہو گیا، خوردنی آئل کی فی لیٹر قیمت 500 روپے سے بڑھ گئی۔ صرف ایک ہفتے کے دوران گھی اور آئل 100 روپے تک مہنگا ہوا۔ سبزیاں اور پھل بھی عام آدمی کی پہنچ سے باہر ہو چکے۔ شہری ہو جائیں تیار، مہنگی روٹی کی ہوگی یلغار۔ لاہور میں نان روٹی ایسوسی ایشن نے روٹی 6 روپے مہنگی کرنے کا عندیہ دے دیا۔ آٹے کی قیمت میں مسلسل اضافے کو مسترد کر دیا۔ گیس لوڈ شیڈنگ سے مہنگی LPG خریدنے پر مجبور، آٹے کی پرانی قیمت اور لوڈ شیڈنگ میں کمی کا مطالبہ۔ کون بنے گا نیا امریکی صدر؟ امریکہ میں صدارتی انتخابات میں 5 روز باقی، ٹرمپ اور کملا ہیرس کی انتخابی ریلیاں، ایک دوسرے پر لفظی گولہ باری۔ کملا ہیرس نے ریلی سے خطاب میں کہا کہ ٹرمپ جیت گیا تو مخالفین کو جیلوں میں بند کر دے گا۔ ٹرمپ جواب میں بولے کملا ہیرس امریکی تاریخ کی بدترین نائب صدر ہیں۔ امریکی صدر کے انتخاب میں سوئنگ سٹیٹس کا اہم ترین کردار، صدارتی امیدوار کملا ہیرس اور ڈونلڈ ٹرمپ کی توجہ 7 ریاستوں پر مرکوز، ایریزونا، جارجیا، مشیگن، نیواڈا، شمالی کیرولینا، پینسلوینیا اور وسکونسن سوئنگ سٹیٹس میں شامل۔ صدارتی الیکشن میں سوئنگ سٹیٹس کو وائٹ ہاؤس کی چابیاں قرار دیا جاتا ہے۔ غزہ میں اسرائیلی فوج کے وحشیانہ حملے جاری، صہیونی فوج نے ایک روز میں 143 افراد کو شہید کر دیا۔ بیت لاہیہ میں 2 رہائشی عمارتیں تباہ، پناہ لینے والے 119 فلسطینی شہید۔ بیت لاہیہ کو آفت زدہ علاقہ قرار دے دیا گیا۔ القسام بریگیڈ کی جوابی کارروائی میں 4 صہیونی فوجی مارے گئے۔ اسرائیلی میڈیا نے ہلاکتوں کی تصدیق کر دی۔ اسپین میں بارشوں سے سیلابی صورتحال، مختلف حادثات اور سیلابی ریلوں میں بہہ کر 72 افراد ہلاک، درجنوں زخمی، کئی افراد لاپتہ ہو گئے۔ حالات معمول پر آنے تک متاثرہ علاقوں میں ریڈ الرٹ جاری، تمام عوامی سروسز معطل کر دی گئیں، اسکول اور دیگر عوامی مقامات بھی بند۔ اسپین حکومت کا 3 روزہ سوگ کا اعلان۔ ICC چیمپئنز ٹرافی سے قبل نیشنل کرکٹ اسٹیڈیم کراچی کی اپ گریڈیشن، چیئرمین PCB محسن نقوی کا اسٹیڈیم کا دورہ، منصوبے پر پیش رفت کا جائزہ لیا، اسٹیڈیم میں جاری تعمیراتی کاموں کا معائنہ بھی کیا۔ محسن نقوی کی اسکور سکرین مناسب جگہ نصب کرنے کی ہدایت، کہا منصوبہ ڈیڈ لائن سے پہلے مکمل ہونا چاہیے۔ FWO حکام نے اپ گریڈیشن پروجیکٹ پر بریفنگ دی۔ کینگروز کے شکار کا مشن، پاکستان ٹیم کا دوسرا گروپ بھی آسٹریلیا پہنچ گیا۔ کپتان محمد رضوان، نائب کپتان سلمان علی آغا سمیت 8 کرکٹرز میلبرن پہنچے۔ پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان پہلا ون ڈے 4 نومبر کو کھیلا جائے گا۔ بالی ووڈ سٹار سلمان خان کو پھر قتل کی دھمکی، 2 کروڑ تاوان دینے کا مطالبہ۔ بھارتی میڈیا کے مطابق ممبئی ٹریفک پولیس کو ہیلپ لائن پر نامعلوم شخص کی جانب سے دھمکی آمیز مختلف پیغامات موصول ہوئے۔ سلمان خان کے گھر پر فائرنگ اور دھمکیوں کے الزام میں متعدد نوجوانوں کو گرفتار کیا جا چکا۔